बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आपको मालूम होना चाहिए कि आज हमने क्राइसिस मैनेजमेंट पर बात करनी है। क्राइसिस मैनेजमेंट को हम उर्दू में कहते हैं बहरानों का इंतज़ाम। बहरान हर इंसान की ज़िंदगी में आता है। इंसान की मुख्तलिफ़ जो पहलू हैं ज़िंदगी के, ख़ास करके गवर्नेंस के हवाले से बात की जाए, गवर्नमेंट के हवाले से बात की जाए, या बिज़नेस और कमर्शियल पर्सपेक्टिव में बात की जाए, या ऑर्गेनाइजेशनल एक्टिविटी के अंदर अगर हम बात करें तो उधर बहरान वगैरह आते रहते हैं और ज़िंदगी इंसान की मसाइल के दर पे होती है और उससे उनका सामना रहता है। तो अगर इस तरह के हमें क्राइसिस, बहरान या चैलेंजेस या मसाइल दरपेश हों तो हम उनको किस तरह मैनेज करें, इसको हम क्राइसिस मैनेजमेंट कहते हैं। इसका इंट्रोडक्शन कुछ इस तरह है कि इट इज़ एन ऑर्गेनाइजेशंस प्रोसेस एंड स्ट्रेटजी बेस्ड अप्रोच फॉर आइडेंटिफाइंग एंड रिस्पॉन्डिंग टू ए थ्रेट। यानी एक ऑर्गेनाइजेशन का ये प्रोसेस है और ख़ास करके वो स्ट्रेटजी बेस्ड प्रोसेस है कि उसमें हम आइडेंटिफाई करते हैं और रिस्पॉन्ड करते हैं एक थ्रेट को। यानी कोई मसला है, कोई ख़तरा है हमें दरपेश है, तो उसको हम आइडेंटिफाई करते हैं और आइडेंटिफाई करने के बाद उसको हम इंतखाब करने के बाद, उसको हम चुनने के बाद और समझने के बाद रिस्पॉन्ड करते हैं। ख़ास करके एन अनएंटिसिपेटेड इवेंट या कोई गैर मुतवक्किल वाक़या हो और एनी नेगेटिव डिसरप्शन, कोई भी मनफी आपकी ज़हूर पज़ीर होने वाली चीज़ हो, तो उसको हम यानी आइडेंटिफाई करते हैं, रिस्पॉन्ड करते हैं। ये आपके थ्रेट जो होते हैं, आपके अनएंटिसिपेटेड इवेंट होते हैं या एनी नेगेटिव डिसरप्शन होती है, तो उसके अंदर एक पोटेंशियल होता है। उसके अंदर क्या होता है? एक पोटेंशियल होता है टू हार्म पीपल। एक उसके अंदर कुव्वत होती है। और ऐसा कोई बड़ा मसला होता है, ऐसा कोई बहरान होता है एक ऑर्गेनाइजेशन या एक मुल्क या कौम या इंसान की ज़िंदगी में, तो वो हार्म करने की, ख़ास करके लोगों को, प्रॉपर्टी को और बिज़नेस प्रोसेस को एक कुव्वत रखता है। तो इसको हम क्राइसिस मैनेजमेंट कहते हैं कि उसको हम अगर आइडेंटिफाई करें और उसको हम रिस्पॉन्ड करें प्रॉपर्ली, तो इसको हम क्राइसिस मैनेजमेंट कहते हैं। क्राइसिस मैनेजमेंट की अगर बात करें कि क्राइसिस की लेवल क्या होती है, उसमें लेवल्स में ये है, सबसे पहली लेवल आपकी होती है प्री क्राइसिस, और सेकंड नंबर पर आपकी होती है डॉर्मेंट, थर्ड नंबर पर एक्टिव, फोर्थ नंबर पर सीरियस और फिफ्थ नंबर पर सिवियर। प्री क्राइसिस की मायने ये है कि कोई भी क्राइसिस जो होता है, जन्म लेने से पहले उसके क्या अवामिल होते हैं, क्या सूरत हाल बनती है। कोई भी हो, घर में कोई झगड़ा हो, कोई ऑर्गेनाइजेशन के अंदर मिसमैनेजमेंट हो, आपकी सेहत से रिलेटेड कोई मसला हो, आपकी नफ्सियात से रिलेटेड कोई मसला हो, जो भी, उसकी एक प्री क्राइसिस होती है। और उसके बाद जब वो जन्म लेता है तो वो डॉर्मेंट पोजीशन पे होता है, कोई ख़तरा ख़ास उसमें नहीं होता, मगर वो जन्म ले चुका होता है। और उसके बाद आगे चलकर वो एक्टिव होता है और एक भरपूर तरह से सामने आता है। उसके अंदर एक एनर्जी होती है, एक क़ुव्वत होती है। यानी कोई भी एक प्रोसेस, आपका मसला हो, क्राइसिस है, मसलन आपका नेचुरल क्राइसिस है, ख़ास करके आपकी फ्लड्स हैं, सैलाब हैं, या आपकी कहीं बड़े पैमाने पर आग लग चुकी है, तो उसकी इब्तिदा होती है, प्री क्राइसिस सिचुएशन होती है, फिर डॉर्मेंट पोजीशन होती है, फिर एक्टिव लेवल पे वो आ जाती है और फिर वो एक्टिव से सीरियस बन जाती है। यानी अब आप उसको मुकम्मल तौर पे फेस करने की पोजीशन में आते हैं। और उसके बाद वो सिवियर हो जाती है, ख़तरनाक हद तक, और कंट्रोल से किसी हद तक बाहर भी हो जाती है फिर। ठीक है, तो ये आपकी उसकी लेवल्स होती हैं। अच्छा, प्री क्राइसिस में आप अगर देखें, रिड्यूस और प्रिपेयर हम करते हैं, यानी उसकी कोशिश करते हैं कि रिड्यूस करें, और रिडक्शन के लिए हम प्रिपेयर करते हैं। कोई भी चीज़ है, अगर उसने जन्म नहीं लिया मुकम्मल तौर पर और वो उस प्रोसेस में है कि वो अभी जन्म ले रही है, तो हम उधर ही उसको रिड्यूस भी करें और प्रिपेयर करें उसके हवाले से। फिर ड्यूरिंग क्राइसिस, जब क्राइसिस हो चुका होता है तो हम अलर्ट होने लगते हैं, नोटिफाई एंड एस्केलेट करते हैं और मैनेजमेंट करते हैं। हम बड़े एक मुतहरिक हो जाते हैं, लोगों को बताते हैं, टीम को बताते हैं, मुनासिब और रिलेटेड जो लोग होते हैं उनको हम इतला करते हैं, और फिर हम उसकी तरफ एस्केलेशन करते हैं, बढ़ते हैं कि हम उसको किस तरह फेस करें, और हम मैनेज करने लगते हैं ऑफ दी क्राइसिस सिचुएशन। अच्छा, पोस्ट क्राइसिस, जब हम क्राइसिस हो चुका होता है तो उसके बाद हम रिस्टोर, रिटर्न, लर्न एंड अपग्रेड करते हैं। यानी उसको, मसलन अगर आग लग चुकी है अब मुकम्मल तौर पे, बाकी अभी जो है खाक की सूरत हाल बन चुकी है और बाकी थोड़ा सा धुआं अभी जारी है, आग अभी बुझ चुकी है, तो उसको हम कोशिश करते हैं कि उसको सफाई करें और उसको उस माहौल से हटा दें। तो ये रिस्टोर करते हैं, सेम उसी सूरत में लाते हैं जो पहले एक नॉर्मल पोजीशन थी। हम रिटर्न करते हैं और फिर उससे लर्न भी करते हैं कि वो क्यों इस तरह की
صورتحال بنی ہے اور پھر ہمیں کیا کرنا ہے آگے، اور اس کو ہم اپ گریڈ کر دیتے ہیں۔ کرائسس سیناریوز سچویشنز، یعنی کرائسس جو سیناریوز ہوتے ہیں، جو مناظر ہوتے ہیں یا سچویشنز ہوتی ہیں، جو مظاہر ہوتے ہیں آپ کے، اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ یا تو آپ کے فیملی کرائسس ہوتے ہیں، یہ آپ کے ایک کرائسس کے سیناریوز ہیں یا سچویشنز ہیں۔ آپ کے نیچرل ڈیزاسٹرز ہوتے ہیں، فیملی میں کوئی خدا نہ خواستہ آپ کا جھگڑا ہو گیا، فیملی ڈسٹربنس کا شکار ہو گئی اور وہ ٹوٹنے کے در پہ ہے، اور آپ کافی بلڈ ریلیشنز بھی آپس میں بات چیت کرنا تک چھوڑ دیتے ہیں، یہ اچانک آپ کے کرائسس پیدا ہو جاتے ہیں۔ اور پھر نیچرل ڈیزاسٹرز میں آپ کو فلڈ ہے، آپ کی یعنی ارتھ کویک ہے، آؤٹ بریک آف دی فائر ہے ایٹ لارجر اسکیل، بڑے پیمانے پہ آگ کا پھیل جانا، یا اس طرح کے جو بھی مطلب ٹھیک ہے۔ اور این ان پلانڈ پریگنینسی، یہ بھی ایک سچویشن ہے کہ کوئی بندہ اسپاؤزل ریلیشن میں ہے، اپنے میریٹل ریلیشن میں، اور وہ نہیں چاہتا کہ ہمیں پریگنینسی کا سامنا ہو، اور وہ اچانک پریگنینسی ہو جاتی ہے، تو اس کو بھی آپ ان پلانڈ پریگنینسی کو ایک کرائسس کی صورتحال کے طور پر لیتے ہیں کہ اب ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ ہم نے کوئی اینٹیسپیشن نہیں کی تھی، ہم کوئی توقع نہیں رکھ رہے تھے کہ اس طرح کی صورتحال ہوگی۔ تو اچھا، اس کے بعد آپ کا ہے فائنانشل ڈسرپشن، ایک اچھا بھلا کاروبار انسان کا چل رہا ہوتا ہے، یا کوئی جاب آپ کی چل رہی ہوتی ہے اور اس سے آپ فائر ہو جاتے ہیں اور آپ کا یعنی کاروبار بیٹھ جاتا ہے، تو یہ بھی آپ کی فائنانشل ڈسرپشن ہوتی ہے۔ یا چائلڈ ابیوز انویسٹیگیشن، یعنی چائلڈ ابیوز، ایک بچے کے ساتھ ناجائزی ہوئی ہے اور اس کے ساتھ ایک غیر انسانی رویہ رکھا گیا ہے، تو اس کی انویسٹیگیشن اب کرنی ہے، یا اس کے ساتھ وابستہ جو بھی پریشانیاں ہیں ان کو کس طرح ڈیل کرنا ہے، یہ بھی آپ کی کرائسس سیناریوز یا سچویشنز میں آتے ہیں۔ پھر کرونیکلی ill فیملی ممبر، ایک عرصے دراز سے آپ کے فیملی کے اندر کوئی بیمار بندہ ہوتا ہے، اس کو ایک سیویئر قسم کی بیماری لاحق ہوتی ہے خدا نہ خواستہ، تو یہ بھی آپ کی ایک کرائسس سیناریو ہے۔ اس طرح کے کافی سیناریوز ہوتے ہیں، سچویشنز ہوتی ہیں زندگی میں جو آپ کو درپیش ہوتے ہیں۔ اچھا، پھر 4 نمبر پر آپ دیکھیں کرائسس مینجمنٹ پلان، اس میں رسک انالیسس ہے۔ سب سے پہلے یہ ہے کہ آپ رسک کو انالیسس کریں کہ آپ کی رسک کیا ہے، اس کی کتنی ایک پوزیشن ہے، اس کی کتنی ایک پوٹینشل ہے، اور اس کے بعد پھر ایکٹیویشن پروٹوکول، آپ ایکٹیو ہو جاتے ہیں، آپ اپنی ٹیم کو تیار کرتے ہیں، لوگوں کو بتاتے ہیں، ریلیٹڈ بندوں کو بتاتے ہیں کہ ہمیں اس طرح اس کو مینیج کرنا ہے، یہ کرائسس مینجمنٹ پلان ہے۔ پھر چین آف کمانڈ ہوتی ہے، یعنی ایک بڑا افسر ہوتا ہے، وہ اپنے ماتحت کو بتاتا ہے، وہ اپنے ماتحت کو بتایا، یہ چین آف کمانڈ ہوتی ہے۔ اور کمانڈ سینٹر پلان ہوتا ہے، سینٹر پلان ہوتا ہے، اس کو کمانڈ کیا جاتا ہے، اس کے ذریعے سے ہی جو بھی احکامات جاری ہوتے ہیں تو وہ آپ کی کرائسس مینجمنٹ کے حوالے سے بڑے پر اثر ہوتے ہیں۔ ریسپانس ایکشن پلان، یعنی ریسپانس ایکشن پلان کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایکشن کرتے ہیں اور اس کو ریسپانس کرتے ہیں، اور جو بھی ریئیکشنز ہوتے ہیں پھر آپ اس کو بھی ریسپانس کرتے ہیں، یہ آپ کا ایکشن ریسپانس پلان ہوتا ہے۔ اس کے بعد آپ کا ہوتا ہے انٹرنل کمیونیکیشن، آپ آرگنائزیشن کے اندر بھی کمیونیکیشن کرتے ہیں کہ کس طرح ایک کرائسس کو مینیج کرنا ہے، اور ایکسٹرنل کمیونیکیشن بھی آپ کرتے ہیں، اس کے باہر بھی آپ یعنی سوشل میڈیا پر یا عام میڈیا پر آپ جو ہیں کمیونیکیشن کرتے ہیں ایک پرابلم کو ڈیل کرنے کے حوالے سے۔ پھر آپ کے اندر ریسورسز آتے ہیں، ٹریننگ ہوتی ہے اور ریویو ہوتا ہے، یہ ایک کرائسس مینجمنٹ کا پلان ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، 5 نمبر پر آپ دیکھیں کنکلوژن کے حوالے سے کہ کرائسس مینجمنٹ ہیلپس دا مینیجرز ٹو ڈیوائز اسٹریٹجیز ٹو کم آؤٹ آف انسرٹین کنڈیشنز اینڈ آلسو ڈیسائیڈ آن دی فیوچر کورس آف ایکشن۔ کرائسس مینجمنٹ وہ چیز ہے کہ وہ مینیجرز کو انفارم کرتی ہے، ہیلپ آؤٹ کرتی ہے کہ آپ کس طرح اسٹریٹجیز ڈیوائز کریں، اور جو انسرٹین ہماری کنڈیشنز ہیں، غیر متوقع، جو ہم نے توقع نہیں کی ہیں، اس طرح کی جو کنڈیشنز ہیں، اس سے ہم کس طرح فیوچر میں آگے بڑھیں، اور فیوچر کورس ہمارا کیا ہوگا کہ ہم اگر اس طرح کی دوبارہ صورتحال بن جائے تو ہم اس کو کیسے ڈیل کریں گے۔ یہ آج کا ہمارا کرائسس مینجمنٹ کا ٹاپک تھا، اور انشاءاللہ اس طرح اور بھی ہم ٹاپک سیکھتے رہیں گے۔ اللہ حافظ۔